अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं काई कबीले में दस्तरखान तैयार किया जा रहा होता है और हान अलाउद्दीन और जेरकुते गाजी को उठा लेते हैं। इसलिए में उस्मान साहब वहां आते हैं और ये देखकर कहते हैं ये क्या हो रहा है, तुम गाजी के 2 हिस्से कर दोगे, हम इतने अरसे से दस्तरखान पे नहीं बैठे है ना गाजी। जवाब में गाजी कहता है बिल्कुल ऐसे ही है, आप जंग से लौटते ही नहीं है और साथ मेरे बाबा को भी ले जाते हैं। बुरहान कहता है क्या तुम शिकायत कर रहे हो गाजी। जवाब में गाजी कहता है नहीं बुरहान बे, लेकिन हर कोई जंग कर रहा है और मैं कबीले में औरतों के साथ रह रहा हूँ। जेरकुते कहता है तुम जरा फौलादी तलवार उठाने की हालत में तो आओ, फिर देखेंगे। अलाउद्दीन कहता है तुम्हारे बाबा हक बिजानिब हैं, तुम्हारे पास अभी वक्त है। गाजी कहता है हमारी दुश्मनी खत्म हो गई है, अब मुझसे पंगा मत करें लंबे शहजादे, ऐसा ही है ना गोंचा खातून। तो गोंचा कहती है जी हाँ, गाजी बिल्कुल ठीक कह रहा है, इसके साथ पंगा ना करें लंबे शहजादे। इसके साथ ही सब आगे बढ़कर बैठ जाते हैं। हलीमा जाने लगती है तो उस्मान साहब उससे कहते हैं बेटी तुम भी दस्तरखान पे बैठो। हलीमा कहती है मैं तकलीफ नहीं देना चाहती हुजूर। तो उस्मान साहब कहते हैं कैसी तकलीफ, बैठो बेटी। ये सुनते साथ ही हलीमा उनके साथ बैठ जाती है और गाजी जेरकुते से कहता है अगर मुझे आप जंग में नहीं लेकर जाएंगे तो वल्लाह मैं खुद चला जाऊंगा। यह सुनकर उरहान फातिमा से कहता है गाजी के कहे गए ये अल्फाज तुम्हें कुछ याद दिलाते हैं है ना हुजूर। तो उस्मान साहब कहते हैं बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन ये कोई मुनासिब हादसा नहीं था है ना फातिमा। फातिमा कहती है मत करें बाबा, ना बताएं। मगर उस्मान साहब कहते हैं बताओ अलाउद्दीन। तो अलाउद्दीन कहता है गाजी जब फातिमा तुम्हारी उम्र की थी तो वो इसरार करती थी कि वो जंग में जाएगी, फिर एक दिन हमारी बहन को महल से अगवा। गाजी कहता है कौन सी बहन। यह सुनते साथ ही बाला खातून गमगीन हो जाती हैं। कुछ देर सोचने के बाद गाजी एकदम से कहता है हाँ हाँ मैं जानता हूँ। मगर बाला खातून को देखते हुए जेरकुते उसे पकड़ते हुए कहता है नहीं तुम नहीं जानते। गाजी पूछता है तो क्या वो गई। जवाब में उस्मान साहब कहते हैं गई क्या ना जाती, वो चुपके से गाड़ी में छुप गई और खुद को मैदानी जंग के ऐन वक्त में पहुंचाया और उसके बाद लौटने में हाय बाबा करती आई। काश ना गई होती, काश मैं ये ना करती। यह सुनकर फातिमा कहती है बाबा आप गाजी को कैसे ये बता सकते हैं, ये अब काफी दिनों तक इसी के बारे में बात करता रहेगा। गाजी खुश होता है और उस्मान साहब कहते हैं मुझे इसे बताना चाहिए, हत्ता कि आपको मालूम है कि इसने क्या किया। अल्लाह उस पर रहमत फरमाए, इसने अपनी मरहुमा बहन को भी साथ ले जाने की कोशिश की लेकिन इसकी मां ने इजाजत नहीं दी। ओ फातिमा तुमने हमें बहुत बार मुश्किल में डाला। फिर उरहान कहता है तो हुजूर हुलफेरा को हमारे दस्तरखान के लिए दुआ करनी चाहिए। यह सुनकर हुलफेरा बाला खातून से कहती है माँ आपका बेटा मजाक उड़ा रहा है क्योंकि मैं अल्फाज ठीक से नहीं कह पाती। बाला खातून उरहान की जानिब देखती है तो उरहान कहता है यह सिर्फ एक मजाक था, मुझे माफ कर दें। फिर उस्मान साहब हलीमा से पूछते हैं मरियम बेटी बहनों के साथ तुम्हारी तरबियत कैसी चल रही है। तो हलीमा कहती है फातिमा खातून मेरा ख्याल रखती हैं लेकिन मैं सुस्त रफ्तार से सीखने वाली हूँ। फातिमा कहती है इसके कहने पर हरगिज यकीन ना करें बाबा, ये तलवार को मजबूती से थाम कर बहुत तेज सीखने वाली है। उस्मान साहब कहते हैं तरबियत आपको मजबूत बनाएगी लेकिन आपका सब्र भी, और ये तरबियत आपके गुस्से को रोकेगी। इसके साथ ही सब खाना खाने लग जाते हैं। उधर हम देखते हैं कि अलबाई अपनी बेटी आयशा के बाल संवार रहा होता है। आयशा कहती है अल्लाह का शुक्र है मेरे बाबा दोबारा मेरे बालों में कंघी कर रहे हैं, जब भी आप फ्रीजर पर जाते हैं तो मुझे डर लगता है ये सोचकर कि आप वापस नहीं आएंगे। तो अलबाई कहता है नहीं मैं इस पर यकीन नहीं करता, मेरी प्यारी बेटी, मेरी छोटी गजाल किसी भी चीज से नहीं डरती। आयशा कहती है अगरचे मैं एक छोटा सा बेड़िया हूँ, काई की नस्ब से एक छोटा बेड़िया। इसलिए मैं बेगम उनके खेमे के बाहर पहुंचती है। अंदर आयशा पूछ रही होती है बाबा हम उस्मान साहब से कब बात करेंगे, हम उन्हें कब बताएंगे कि हम भी काई से हैं। यह सुनकर बेगम हैरान होते हुए कहती है काई नस्ब से। अंदर आयशा मजीद कहती है क्या हम इस हकीकत को छुपाते रहेंगे कि मेरे दादा सुंगुर तकीन हैं। अलबाई उसे प्यार करते हुए कहता है मेरी प्यारी बेटी हम पहले ही इसके बारे में बात कर चुके हैं, हम इस मौजू के बारे में कभी बात नहीं करेंगे ठीक है। सब कुछ सुनने के बाद बेगम इजाजत लेकर अंदर दाखिल होती है और अलबाई से कहती है मुझे पहले आपका शुक्रिया अदा करने का वक्त नहीं मिला, मुझे अभी याद है मैं आप ही की बदौलत कराची की कैद से निकली थी। अलबाई कहता है अस्तगफिरुल्लाह, उस्मान साहब ने मुझे एक फरीजा सौंपा और मैंने उसे निभाया। बेगम कहती है ठीक है लेकिन मैं फिर भी आपकी मकरूज हूँ, आपका शुक्रिया। आयशा उठते हुए कहती है मेरे बाबा सबको बचाते हैं, जब मैं बड़ी हो जाऊंगी तो मैं भी इन जैसी ही बनूंगी। यह सुनकर बेगम उसे प्यार करते हुए कहती है मैं बिल्कुल ये देख सकती हूँ तुम अपने बाबा की तरह बहादुर हो। ये कहते साथ ही वो उसे तोहफे में एक शीशा देती है। अलबाई के इशारा करने पर आयशा ले लेती है और बहुत खुश दिखाई देती है। वो बेगम खातून से कहती है शुक्रिया बेगम खातून, ये बहुत खूबसूरत है। अलबाई भी उनको शुक्रिया अदा करते हुए कहता है बहुत शुक्रिया बेगम खातून, मैंने इसे कई दिनों से इतना खुश नहीं देखा, लेकिन आपने ऐसा क्यों किया, मैंने आपकी मदद किसी भी बदले के लालच में नहीं की थी। तो बेगम कहती है मैंने इसे किसी एहसान के बदले में नहीं दिया, ये आयशा खातून और मेरा मसला है, मुझे अब जाना चाहिए। ये कहते साथ ही बेगम चली जाती है। उधर गोंचा बेगम खातून को पुकारते हुए उनके खेमे में दाखिल होती है और उसके पीछे पीछे बेगम खेमे में दाखिल होती है। बेगम कहती है मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती थी लेकिन मुझे मौका नहीं मिल सका। गोंचा कहती है इसकी जरूरत नहीं। तो बेगम कहती है मुझे करना है, आपने मेरी और मेरे राज की हिफाजत की, मैं आपकी मकरूज हूँ। गोंचा कहती है आप गलत है बेगम खातून, मैं ना आपकी हिफाजत करती हूँ और ना आपके राज की। अगर मैं राज फाश कर देती तो यहाँ मन ना होता, अगर आपने कैसल शाह के लश्कर की क़यादत ना की होती तो मैं अब तक ये राज उन्हें बता चुकी होती। बेगम कहती है बराए करम गोंचा, मेरा कोई बुरा इरादा नहीं है, मुझे सिर्फ मोहब्बत हो गई थी और ये बाला से बहुत पहले थी, आप नहीं समझे।
سمجھی। وہ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتی ہے تو گونچا اسے جھڑک دیتی ہے اور کہتی ہے خاتون کیا آپ کو ذرا بھی شرم نہیں آتی؟ جس آدمی کے ساتھ آپ محبت کا دعویٰ کرتی ہیں اس کی خاتون موجود ہے۔ بیگم کہتی ہے گونچا یہ بہت پہلے کی بات ہے، بہت پہلے کی۔ گونچا کہتی ہے اس معاملے کا کوئی ماضی یا مستقبل نہیں ہے، اب سے آپ ماں سے اور بابا سے دور رہیں گی۔ اگر آپ سے ایک بھی غلطی ہوگی، ایک بھی غلطی، تو میں راز فاش کر دوں گی اور اس کے بعد آپ پوری طرح سے ذلیل ہو جائیں گی۔ بیگم اسے روکتی رہتی ہے مگر گونچا نہیں رکتی اور کہتی ہے میں نے اپنے آخری الفاظ کہہ دیے ہیں بیگم، آپ یا تو یہاں اصولوں کے ساتھ رہیں یا جب آپ جائیں گی تو کوئی بھی آپ کا نام یاد نہیں رکھنا چاہے گا۔ اس لیے میں یوسف خیمے میں داخل ہوتا ہے اور گونچا چلی جاتی ہے۔ بیگم کہتی ہے میں نے تمہاری بہت مدد کی اور بدلے میں تم ناشکری نکلی۔ یوسف حیرانگی سے پوچھتا ہے یہ کیا تھا؟ بہن گونچا خاتون کا کیا مطلب تھا؟ آپ کہاں جا رہی ہیں؟ بیگم کہتی ہے آج میں نے ایک ایسی چیز جانی ہے جس کے بعد ہمیں کوئی بھی یہاں سے نہیں بھیج سکتا۔ یوسف کہتا ہے ٹھیک ہے، سروجا عثمان صاحب کے دیوان میں شامل ہو جائے گا، وہ عثمان صاحب کے قریب ہو گیا ہے، میں کیا کروں گا؟ بیگم کہتی ہے تمہیں جلدی کرنی ہوگی، یا تو تم عثمان کے داماد بنو گی یا میں کچھ کروں گی۔ یوسف پوچھتا ہے آپ کیا کریں گی؟ تو بیگم کہتی ہے میں کائی پر حکومت کرنے کا کوئی راستہ تلاش کروں گی۔ اگلے منظر میں صبح کے وقت عثمان صاحب سپاہیوں کی بڑی تعداد کے ساتھ آگ کے سار قلعے کی جانب بڑھ رہے ہوتے ہیں۔ بیگم البائی کو دیکھتے ہوئے کہتی ہے ہو سکتا ہے کہ میں اس فتح کے دوران آپ کی جان بچا پاؤں البائی، اس طرح میں آپ کا احسان لٹا پاؤں گی۔ البائی کہتا ہے استغفر اللہ، آپ کو کچھ لوٹانا نہیں ہے بیگم خاتون۔ بیگم کہتی ہے اب میں کہتی ہوں کہ مجھے لوٹانا ہے، اس لیے میں ارحان وہاں پہنچتا ہے۔ عثمان صاحب اس سے پوچھتے ہیں کیا خبر ہے، کیا منجنی کے راستے میں ہیں؟ تو ارحان کہتا ہے جی ہاں حضور، ساروجا اور یوسف ان کی قیادت کر رہے ہیں، وہ کلارگاہ تک پہنچنے ہی والے ہوں گے۔ یہ سن کر عثمان صاحب کہتے ہیں لوکاس اور صوفیہ آج چوہوں کی طرح آگ کے سار میں پھنس جائیں گے، آج آگ کے سار کائیوں کی جاگیر بنے گا، ہمارا ہدف آگ کے سار ہے، چلو شاباش۔ یہ سن کر سب اللہ اکبر کے نعرے بلند کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ ان کے پیچھے بڑی تعداد میں سپاہی دکھائی دیتے ہیں۔ آگ کے سار قلعے میں لوکاس ایرسطو سے پوچھتا ہے ایزنک سے آنے والی فوج کی کوئی خبر؟ تو ایرسطو کہتا ہے وہ کل صبح پہنچ جائے گی۔ صوفیہ کہتی ہے میں ان کا استقبال کروں گی لوکاس، میں عثمان کی کمزور ترین جگہ کو جانتی ہوں، میں فوج کی قیادت کروں گی۔ لوکاس کہتا ہے تم جب پیچھے سے حملہ کرو گی تو میں قلعہ چھوڑ کر حملہ کروں گا، میں انہیں ایسی شکست سے دوچار کروں گا کہ یہ میدان ان کے خون سے رنگ جائے گا۔ صوفیہ کہتی ہے عثمان کبھی اس قلعے پر قبضہ نہیں کر سکے گا اور فکر نہ کرو، مجھے بھی جانا ہے، میں نے اپنے چھوٹے پرندے پوئنا سے وعدہ کیا تھا کہ میں اس سے ملوں گی، تم کچھ نہیں جانتے لوکاس، ہم بغیر لڑے بھی عثمان کو شکست دے سکتے ہیں۔ یہ کہتے ساتھ ہی صوفیہ چلی جاتی ہے۔ ادھر منگول کائی قبیلے میں داخل ہوتے ہیں، انہیں دیکھتے ساتھ ہی لوگ ڈر کے بھاگ پڑتے ہیں اور منگول اندھا دھند قبیلے میں گھستے ہی چلے جاتے ہیں۔ ان کے راستے میں جو کچھ آتا ہے وہ اسے گرا دیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر کئی سپاہی نیزے لے کر سرداری خیمے کے سامنے آ پہنچتے ہیں۔ کمانڈر بلند آواز سے کہتا ہے عثمان کہاں ہو بائی رہو؟ توران آگے بڑھتے ہوئے پوچھتا ہے کون ہو تم اور یہ کیا ہو رہا ہے؟ کمانڈر کہتا ہے میں شاندار منگول ریاست کے کماندار اولوگا کا ایلچی ہوں، اپنے قبیلے کے سردار عثمان کو فوراً باہر بھیجو۔ توران کہتا ہے وہیں رک جاؤ، عثمان صاحب یہاں نہیں ہیں، جب وہ آئیں گے تمہیں جو کچھ کہنا ہے کہہ دینا، اب قبیلہ چھوڑ دو، دوسری صورت میں یہ اچھے سے ختم نہیں ہوگا۔ یہ سنتے ساتھ ہی منگول کمانڈر خیمے سے نکل کر آگے بڑھتا ہے اور کہتا ہے پھر میں تمہارے سردار کے خیمے میں انتظار کروں گا۔ وہ آگے بڑھنے ہی لگتا ہے کہ توران کے کلہاڑا اس کے گلے پر ہوتا ہے اور وہ اس سے کہتا ہے تمہیں اس سے پہلے مجھ سے گزرنا ہوگا۔ حلیمہ بھی وہاں موجود ہوتی ہے کہ اس میں بالا خاتون بھی خیمے سے باہر آ جاتی ہیں اور توران بالا خاتون سے کہتا ہے یہ منگول ایلچی ہے بالا خاتون۔ بالا خاتون کے کہنے پر توران کلہاڑا پیچھے کر لیتا ہے اور بالا خاتون کمانڈر سے کہتی ہے تم آداب لے کر نہیں آئی، لیکن جو کہنا ہے آداب میں رہتے ہوئے کہو اور پھر ہمارے قبیلے کو چھوڑ دو ایلچی۔ یہ سن کر کمانڈر ہنستے ہوئے خواتین کو دیکھنے لگ جاتا ہے اور ناظرین ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا